अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात करेंगे आज रिवोल्यूशनरी मोमेंट के बारे में। रिवोल्यूशनरी मोमेंट क्या होता है? एक्चुअली अगर रिवोल्यूशनरी मोमेंट को हम ट्रांसलेट करेंगे उर्दू अल्फाज में तो इनकलाबी तहरीक को कह सकते हैं। किसी भी फील्ड में इनकलाब आ सकता है, बट आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम इस्लाम में रिवोल्यूशनरी मोमेंट कहाँ से शुरू होती है और बाद में इस रिवोल्यूशनरी मोमेंट को कैसे काउंटर किया जाता है। इसलिए आज के इस टॉपिक को हम काउंटर रिवोल्यूशनरी मोमेंट भी नाम दे सकते हैं। मैं हूं रईस और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। लेट अस स्टार्ट द वीडियो। शुरू करते हैं अपना टॉपिक। बट टॉपिक को छेड़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ ज़हननशीन करना चाहता हूं, वो ये है कि आजकल के दुनिया में हर सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता है हमारे उस्तादिज़ा के ज़रिए से, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो उर्दू हो, चाहे वो मैथमेटिक्स हो, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, उसके रिलेटेड हमें पढ़ाया जाता है और बाखूबी पढ़ाया जाता है और हम उसका इल्म भी बाखूबी हासिल करते हैं। बट इस्लाम के बारे में हमें कम नॉलेज दी जाती है, इस्लाम के बारे में हमें कम इल्म फराम किया जाता है। हर मुसलमान पर यह फ़र्ज़ बनता है कि वो इस्लाम की नॉलेज को शेयर करे और दूसरों तक पहुँचाए, ताकि जो हमारा मज़हब है इसके बारे में जाने, इसके बारे में पढ़े। हमारे मज़हब में कैसे कैसे हिस्ट्रीज़ क्रिएट हो चुके हैं, ऐसे हिस्ट्रीज़ क्रिएट हुए हैं जो हिस्ट्रीज़ आपको शायद ही ज़िंदगी में सुनने को मिलेंगे। हमारे इस्लाम में इंटरेस्टेड स्टोरीज़ है और अगर एक्चुअली में देखेंगे तो अगर दुनिया कायम व दायम है तो वो इस्लाम के मज़हब के स्टोरीज़ के बुनियाद पर है। ये बात कहने में एक मुसलमान इंसान को कोई झिझक नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस्लाम एक बरहक मज़हब है। शुरू करते हैं हम अपने टॉपिक को, काउंटर रिवोल्यूशनरी मोमेंट। काउंटर रिवोल्यूशनरी मोमेंट को पहले हम रिवोल्यूशनरी मोमेंट को समझते हैं। रिवोल्यूशनरी मोमेंट हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से शुरू हुई थी। दीन इस्लाम को मुकम्मल किया हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। बहुत मेहनत की, बहुत सख्ती उठानी पड़ी, पत्थर खाने पड़े, लोहू लहान होना पड़ा। वो इस वजह से कि हम जैसे गुनाहगार उम्मत के लिए हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुसीबत उठाने पड़े कि मेरी उम्मत आगे जाके कहीं ऐसे मुसीबतों में ना पड़े और उनको ऐसे मुसीबतें झेलने पड़े जिन मुसीबतों की वजह से कल को इस्लाम के ऊपर भी दाग आ जाएगा और दुनिया के लिहाज से भी एक मुसलमान इंसान खाक सर हो जाएगा। हालांकि अगर देखेंगे हम तो आजकल जितना जलील एक मुसलमान हो रहा है, मेरे ख्याल में उतना कोई नहीं हो रहा है। वो इस वजह से कि हमने दीन को एक साइड में किया है और हम खुद दूसरे साइड में चल रहे हैं। हम प्रमोट अगर कर रहे हैं, गलत चीज़ों को कर रहे हैं, हम म्यूज़िक को प्रमोट कर रहे हैं, हम ऐसी चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं जो हमारे दीन में नाजायज़ करार दिए गए हैं। हदीस व कुरान के हिसाब से साबित होता है कि जो असल इंसान की ज़िंदगी है, वो ज़िंदगी अगर इंसान बहरहाल आज के दौर में गुजारेगा तो उसको मुश्किल लगेगा, लेकिन गुजारनी तो पड़ेगी, क्योंकि जो चीज़ आप मुश्किल में करोगे उस चीज़ को आप बड़े मजबूती से फिर आगे जाके थामते हो। बहरहाल जो बातें मैंने आपको बताई यही एक रिवोल्यूशनरी मोमेंट है। इसी चीज़ को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे दुनिया में एक मिशन बना के फैलाया। एक मिशन ऐसा चालू किया था कि पूरे दुनिया में इस्लाम को गालिब किया था। और अपने बाद जब इस दुनिया से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा फरमा गए, पर्दा फरमाने के बाद अपने बाद सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को छोड़ दिया, उन्होंने हुकूमत की। बट वहाँ पर भी हम आ जाएंगे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिवोल्यूशनरी मूवमेंट चलाया, इनकलाबी तहरीक को चलाया। वो तहरीक कैसी थी, उस तहरीक में क्या झेलना पड़ा, ये मैंने आपको थोड़ा सा बताया। अगर हम इस तहरीक पर आपको बताते चले तो मेरे ख्याल से घंटों के हिसाब से ये वीडियो चला जाएगा। बट आप इतना समझ लीजिए कि जो रिवोल्यूशनरी मूवमेंट है, जो ये इनकलाबी तहरीक थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम को कंप्लीट करके दिया और सहाबे किराम के हवाले कर दिया कि भाई मेरे वफ़ात पाने के बाद आपने कैसे उम्मत को चलाना है। ऐसी तरबियत की थी और उसी तरबियत के मुताबिक फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से नकल फरमा गए तो एक टीम तैयार की थी। उस टीम को हम एक तरह से खुलफाए राशिदीन भी कह सकते हैं। खुलफाए राशिदीन कितने थे? अक्सर अगर हम देखेंगे तो सुनने में आता है कि खुलफाए राशिदीन 4 थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत
عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لیکن کچھ علماء کرام کے نزدیک خلفائے راشدین 5 تھے، اور جو خلفائے راشدین میں سے 5واں انسان مانا جاتا ہے وہ ہے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جب 30 سال کا عرصہ پورا ہو جائے گا تو مسلمانوں کے 2 گروہوں میں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپس میں صلح کرائے گا۔ صلح کرانے کی وجہ سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 5واں خلیفہ نہیں مانا جاتا ہے، بلکہ آپ کی نالج کے لیے میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس لیے 5واں خلیفہ قرار دیا گیا ہے کیونکہ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلا خلفائی راشدین بنے تو انہوں نے 2 سے 2.5 سال تک اپنی حکومت کی۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، انہوں نے اپنے 10 سال حکومت چلائی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آپ 12 سے 12.5 سال تک کی حکومت آپ جوڑ دیجئے تو اتنی حکومت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اکیلے میں کی۔ مینز حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سال یہ 24.5 سال کی حکومت بنتی ہے۔ ادھر سے میں نے آپ کو حدیث پاک کا مفہوم سنایا، جس حدیث پاک کا مفہوم یہ ہے کہ 30 سال حکومت کرنے کے بعد امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے 2 گروہوں میں آپس میں صلح کرائے گا۔ بہت ہی انٹرسٹڈ کہانی ہے، اس کو آپ نے اچھے سے سن لینا ہے۔ ہم ہیڈ ٹو ہیڈ ٹاپک کو کور کرتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تینوں کی حکومت جوڑے تو یہ 24.5 سال بنتے ہیں۔ 24.5 سال کے حکومت کے بعد اب حدیث پاک کے مفہوم کے حساب سے ابھی 5.5 سال باقی ہے 30 سال ہونے میں۔ اس کے بعد چوتھا خلیفہ آ گئے شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے 5 سال کی حکومت کی، ہو گئے 29.5 سال کی حکومت۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 5 سال حکومت گزرنے کے بعد حضرت امام حسن نے 6 مہینے کی حکومت کی۔ ان 6 مہینوں کے بعد حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیعت کی اور حکومت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی، یہ سوچ کے کہ مسلمانوں کے آپس میں اب صلح رحمی رہنی چاہیے تاکہ ترقی ہو جائے، کیونکہ اس سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 5 سال جو تھے وہ بہت ہی مشکلات کے گزرے تھے۔ کس وجہ سے گزرے تھے اس پر بھی ہم آ جائیں گے، اس لیے تو میں نے آپ کو بتایا کہ اس ٹاپک کا نام کاؤنٹر ریولوشنری مومنٹ ہے کہ انقلابی تحریک کو کیسے کاؤنٹر کیا گیا ہے، کیونکہ جب بھی انسان کوئی انقلاب لانا چاہتا ہے تو اس انقلابی مہم کو توڑنے والے لوگ پیچھے سے ضرور ہوتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے پہلے حصے میں بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ریولوشنری مومنٹ چلائی، کیسے انقلاب لایا، انقلابی تحریک کو کیسے چلایا، کیسے امت کو سکھایا کہ زندگی کیسے گزارنی ہے۔ ہم نے صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ آپ نے کیسے زندگی گزارنی ہے، بلکہ یہ بھی سکھایا ہے کہ زندگی میں آپ نے خوددار بن کے جینا ہے، حق کے ساتھ کھڑا رہنا ہے، چاہے سارے دنیا اگر باطن بن کے آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے، آپ نے حق کا ساتھ دے کے ان کے سامنے کھڑا ہو جانا ہے۔ بہرحال میں نے آپ کو بتا دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ریولوشنری مومنٹ چلاتے چلاتے ان کو پیچھے سے کاؤنٹر کیا جا رہا تھا، کاؤنٹر ریولوشنری مومنٹ دوسرے طرف چلایا جاتا تھا، ان کو ستایا جا رہا تھا، ان کو ہجرت کرنی پڑتی تھی۔ بہرحال یہ ایک لمبا ٹاپک ہو جائے گا اور ہمارا ٹاپک پھر بھٹک جائے گا۔ سوال یہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد، اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد، مینز ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہلا خلفائے راشدین بنے تو ریولوشنری مومنٹ کو کیسے کاؤنٹر کیا گیا ہے، کیسے اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی۔ یہ عام سا واقعہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان 2.25 سے 2.5 سال تک کی حکومت میں بہت سارے ایسے انسان کھڑا ہوئے جنہوں نے نبی کا دعویٰ کیا، ایسی عورتیں کھڑا ہو گئے جنہوں نے نبیہ کا دعویٰ کیا، حالانکہ ایک مرد اور ایک عورت نے آپس میں شادی کی جو اپنے آپ کو نبی اور نبیہ کہتے تھے، یہ شو کرنے کے لیے کہ دیکھو نبی اور نبیہ نے آپس میں شادی کی ہے، ہم ہی نبی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مینز ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان 2 سے 2.5 سال تک کی حکومت میں
اسلام کو بدنام کرنے کی بہت زیادہ کوشش کی گئی ہے، بٹ جس طرح سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کاؤنٹر بیک کیا ہے، کاؤنٹر ریولوشنری مومنٹ چلانے والوں کو، انقلابی تاریخ کو بچا کے رکھا، اسلام کو محفوظ کر کے رکھا، دین کو تحفظ دیا، تو قابل تعریف ہے۔ اب خلفائے راشدین کا سلسلہ شروع ہو ہی چکا ہے، تو اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو حکومت کے 10 سال تھے، میرے خیال میں اس پر زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، سب جانتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے بہادر تھے اور کیسے خلیفہ تھے، کیسے حکمران تھے، قابل تعریف۔ کیونکہ جس طرح سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 10 سال کے حکومت میں ریولوشنری مومنٹ کو چلایا، جس طرح سے ترتیب دی ہے، گورنرز کو ترتیب دی ہے، ملازمین کو ترتیب دی ہے، بارڈرز پر فوج کو کیسے سلیکٹ کرنا ہے، کیسے اپنے اپنے ممالک کا تحفظ کرنا ہے، ایک ترتیب دی جو ترتیب آج تک چلتی آ رہی ہے۔ بہرحال ہر خلفائے راشدین کے بارے میں آپ کو موٹی موٹی باتیں ہی بتاتا ہوں، کیونکہ ریولوشنری مومنٹ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ انقلابی تاریخ کو ہر دور میں کہیں نہ کہیں پیچھے سے دشمن آتے رہتے ہیں اور اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت کو جوڑ دیجئے آپ، 10 اور سوا 2 سے 2.5 سال تک کی حکومت، یہ ٹوٹل 12.5 سال کی حکومت بنتی ہے۔ مینز 12 سال کی حکومت حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چلائے۔ اینڈ اگر دیکھا جائے تو کاؤنٹر ریولوشنری مومنٹ یہیں سے شروع ہو جاتی ہے کہ انقلابی تاریخ کو ختم کرنے کی کوشش یہیں سے شروع ہو جاتی ہے۔ ایک شخص جس نے اپنے آپ کو عبداللہ ابن سابا کا نام دیا اور یہ مسلمانوں کے گروہ میں شامل ہوا، بٹ ایک چیز میں آپ کو کلیئر کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سال شاید بہت تنگی سے گزرے، بہت سختی سے گزرے، بٹ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن اتنا ضرور ہے کہ حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سال کے آخری جو 2 سال تھے، یعنی کہ 10 سال حکومت بالکل اچھے سے گزرے، لیکن 2 سال جو لاسٹ کے تھے وہ اس لیے تھوڑا خراب گزرے کیونکہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ جو عبداللہ ابن سابا جس نے اپنے آپ کو نام دیا تھا، ایک یہودی شخص نے، یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکومت کے پہلے دور سے ہی اس نے اپنا مشن شروع کیا تھا۔ حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سال کے حکومت میں اس یہودی شخص عبداللہ ابن سابا نے حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلے 10 سال میں کاؤنٹر ریولوشنری مومنٹ چلائی۔ مینز اس نے انقلابی تاریخ کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش کی۔ حالانکہ کچھ لوگ یہ پھیلاتے ہیں کہ عبداللہ ابن سابا کے نام کا شخص کوئی تھا ہی نہیں، بٹ یہ شخص تھا۔ اس شخص نے بہت نقصان پہنچایا اسلام کو۔ اسی شخص نے حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا۔ حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا جاتا تھا، سمجھایا جاتا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے بھی، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے بھی، اور بہت سارے صحابیوں کے ذریعے سے بھی کہ یہ جو شخص ہے عبداللہ ابن سابا، یہ آپ کے خلاف کاؤنٹر ریولوشنری مومنٹ چلا رہا ہے، یہ آپ کے خلاف سازش چلا رہا ہے۔ لیکن شہید ہونے سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سیکورٹی کے طور پر حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن کو پہرا لگانے کے لیے عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر کھڑا کیا۔ لیکن یہودی شخص عبداللہ ابن سابا، اس نے اتنی بڑی سازش کی تھی پچھلے 10 سال میں، جہاں حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقیم تھے، رہتے تھے، اس جگہ پر یہ یہودی شخص عبداللہ ابن سابا کے نام کا شخص پیچھے کے دروازے سے آ گیا، یا سمجھ لیجئے آپ کے سازش کے مطابق حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ ہم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو ایک بہت بڑا غم سمجھا جاتا ہے، لیکن بھی بڑا غم حضرت عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہادت کا ہے، کیونکہ یہ ایک ریولوشن کو کاؤنٹر کیا گیا تھا، اور عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا بھی جاتا تھا کہ آپ کو شہید کرنے کی سازش کی جا رہی ہے، اس بندے کو عبداللہ ابن سابا کو ختم کرنا چاہیے، اس کو مارنا چاہیے۔ لیکن عثمانی غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے اچھے انسان تھے، کتنے اچھے حکمران تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی جب اس بندے نے مجھے ابھی تک نقصان پہنچایا ہی نہیں تو میں اس کو کیسے
नुकसान पहुंचा सकता हूं। मैं कल को अल्लाह के सामने क्या जवाब दूंगा? हो सकता है अल्लाह मुझे सवाल करेगा कि इसने आपको अभी कत्ल ही नहीं किया था तो आपने इसको कत्ल कैसे किया? इसलिए अगर इसने मुझे कत्ल कर भी दिया तो उसके बाद मेरे कत्ल का किसास आप लोग ले लेना, लेकिन मैं इसको कत्ल नहीं कर सकता हूँ। लेकिन अब्दुल्लाह इब्न साबा यहूदी शख्स ने कहाँ समझना था, कहाँ मानना था, उसने अपने साजिश के मुताबिक आखिरकार उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल कर ही डाल दिया। अब जब उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 12 साल में से 10 साल बहुत अच्छे गुजरे थे और आखिर के 2 साल अब तबाही के तरफ जा रहे थे, क्योंकि इस यहूदी शख्स के ज़रिए से इतनी बड़ी साजिश चलाई गई थी। इसके साथ बहुत ज़्यादा बंदे जुड़ गए थे। मुसलमानों में जो मुनाफिक थे, मुनाफिकों का साथ भी इसको मिल रहा था। वो ये समझ रहे थे कि शायद ये सच में एक मुसलमान है और ये गलत अफवाहें फैला रहा था। ये अब्दुल्लाह इब्न साबा, इसका नाम मैं बार बार लेना नहीं चाहता हूँ, लेकिन इसका नाम मेरे ज़बान पर बार बार इसलिए आता है कि ताकि आपको भी समझ में आ जाए कि इस्लाम के दुश्मन जो है वो कितने मजबूत बनाते हैं अपने आप को और मुसलमानों में कैसे घुस जाते हैं। एक इंसान कितना बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है एक समाज को, एक कौम को, एक शख्स कैसे बर्बाद कर सकता है एक तहरीक को। बहरहाल एक तरह से ये रिवोल्यूशनरी मूवमेंट को काउंटर कर रहा था। किस तरह से काउंटर कर रहा था? आपस में राबते नहीं थे, अगर राबते हुआ भी करते थे तो वो लेटर्स के ज़रिए से राबते हुआ करते थे और वो लेटर कई 10 दिन बाद, साल के बाद खबर को पहुंचाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था। इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए ये जो अब्दुल्लाह इब्न साबा, इसने एक टीम तैयार की थी। इस टीम के ज़रिए से ये जैसे कि कूफा के गवर्नर के पास जाता था या फिर मिस्र के गवर्नर के पास जाता था, जहाँ जहाँ भी इसको लगता था ये अपने बंदों को वहाँ भेज के एक जहर फैलाता था। पहले इसने जहर फैलाया था उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ कि वो बैतुल माल खा रहा है, ज़कात खा रहा है, लोगों का हक खा रहा है। हालांकि इस बदनामी का जवाब कुछ भी नहीं था, ये ऐसे एक झूठ फैलाया जा रहा था। उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिना झिझक के लोगों के पास जाते थे और इस यहूदी शख्स, मकार शख्स अब्दुल्लाह इब्न साबा को गलत साबित कर देता था और लोगों को समझ में आ भी जाता था। लेकिन मुनाफिक लोग मुनाफिक ही रहते हैं, वो साथ देते रहते थे अब्दुल्लाह इब्न साबा को और आखिरकार कामयाबी हो गए वो हज़रत उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद करने में। उसके बाद मुसलमानों को चौथा खलीफा चाहिए था, एक ऐसा खलीफा चाहिए था जो इस रिवोल्यूशन मूवमेंट को आगे चला देता, इस्लामी तारीख को आगे चला देता, ताकि दुनिया में इस्लाम का बोलबाला जारी रहता। हज़रत उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 12 साल के आखिरी 2 साल से मुसलमानों पर मुसीबत आना शुरू हो गया। अब साहबियों को बताया जाता है कि मुसलमानों को एक खलीफा की ज़रूरत है, आप खिलाफत लीजिए, आप खिलाफत लेके खिलाफत चलाइए ताकि मुसलमानों को एक रहबर मिल जाए और ये हालात ठीक हो जाए ताकि आम इंसान अपनी ज़िंदगी पुरसकून गुजारे। लेकिन किसी ने खिलाफत नहीं ली। बहुत सारे सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताया गया, सब ने मना किया खिलाफत लेने से। आखिरकार हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मजबूर हो गए खिलाफत लेने के लिए। उन्होंने खिलाफत ली, लेकिन खिलाफत लेते लेते ही जो उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 12 साल के आखिरी जो 2 साल थे, तबाही शुरू हो चुकी थी। बिल्कुल इसी तरह अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हुकूमत के दौर में जब इसने काउंटर रिवोल्यूशनरी मूवमेंट चलाई, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में ये कामयाब नहीं हो पाया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यहूदी मकार शख्स को 40 बंदों के साथ जलाया और इनकलाब को बर्पा किया। इनकलाबी तारीख को मज़ीद रास्ता देने की कोशिश की गई। अब आहिस्ता आहिस्ता हालात सुधरने लगे, मुसलमान खाना जंगी से बाहर निकलने लगे क्योंकि खाना जंगी बहुत ज़्यादा हो चुकी थी। उसके बाद हज़रत इमाम हसन ने 6 महीने की हुकूमत चलाई और 6 महीने हुकूमत चलाने के बाद हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बैत की हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ, ये सोच के कि अब हालात जो है सुधरने चाहिए। बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा मुसलमानों को। मेनज जो हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजह के 5 साल के हुकूमत में खाना जंगी रही मुसलमानों में, ऐसे ख़राब हालात मुसलमानों के हिस्ट्री में कभी नहीं रहे। इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोताही हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की थी, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा हम कहने की तो दूर की बात है, सोच भी नहीं सकते हैं। हालात ही ऐसे थे, साजिशें ऐसी थी। रिवोल्यूशनरी मूवमेंट इनकलाबी तारीख को
काउंटर करने की कोशिश ही ऐसी थी जिसकी वजह से कि हर साहबी ने हज़रत उस्मानी गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद खिलाफत लेने से इनकार किया और मजबूरन आखिरकार हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सोचा कि अगर मैं नहीं लूँगा खिलाफत तो फिर कौन लेगा। अब हालात जैसे भी है जो भी है, उसके बाद ये 5 साल मुश्किलात के तो गुजर गए। हालांकि डीप हिस्ट्री इन 5 सालों की अगर आपको जाननी होगी तो उसके लिए या तो मैं अलग से वीडियो लाऊंगा या फिर आप इस्लाम की हिस्ट्री को अपने किताबों से पढ़िए, इंटरनेट पर भी आपको मिल जाएगा। अपने उलमाए किरामों को सुनिए, उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ उलमा में से डॉक्टर इसरार साहब रहमहुल्लाह, उनके बयानात आप सुनिए। वो ज़्यादा ज़ोर इस्लामिक हिस्ट्री पर देते हैं जो आजकल के नौजवानों को ज़रूरत है इस्लामिक हिस्ट्री की। उनके बयानात से आपको बहुत कुछ सुनने को मिलेगा, जानने को मिलेगा। दीन को प्रमोट कीजिए, हिस्ट्री को जानिए, इस्लाम को जानिए। बहुत ज़रूरत है हमें इस्लाम की हिस्ट्री को जानना, इस्लाम को पढ़ना। सो आज के इस टॉपिक को, आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। अगर कहने में बोलने में कोई गलती हुई होगी तो दरगुजर फरमाना। अस्सलामु अलैकुम।